बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। अगर आप गुज़िश्ता रात के टॉक शोज़ देखें और आप देखें कि किस किस्म के बयानात सामने आए, जो लोग तज्ज़िया कर रहे हैं या जो लोग PMLN या पीपल्स पार्टी के बिहाफ पे बात कर रहे हैं, उन्हें आप सुने तो आपको आइडिया हो जाता है कि PMLN किसी सूरत ये नहीं चाहती कि मुज़ाकरात कामयाब हों। और ये बात मैं आपको पहले दिन से इसलिए बता रहा हूँ कि PMLN अगर मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे तो जो कुछ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेगा वो PMLN या हुकूमत की जेब से निकल कर मिलेगा, यानी PMLN को ही कुछ ना कुछ छोड़ना पड़ेगा। उन्हें हैरत इस बात की है कि इमरान खान साहब ने ये किस तरह के मुतालबात किए हैं। बहुत सारे ऐसे मुतालबात हैं जो वो कर सकते थे, जहाँ पे मामला फंस सकता था। इन्होंने जानबूझ के वो मुतालबात नहीं किए। सादे सादे दो मुतालबात हैं जो लिख कर देने की भी ज़रूरत नहीं है। नंबर एक, आप जुडिशल कमीशन बना दें कि कौन सही था और कौन गलत था 26 नवंबर का और 9 मई का। और दूसरा वो ये कह रहे हैं कि जो अंडर ट्रायल हमारे कैदी हैं, जमानत जिनका हक है, उन्हें जो है वो आज़ादी दी जाए और उन्हें छोड़ दिया जाए। ये दो मुतालबात इमरान खान साहब के नहायत जायज़ है। अब इन मुतालबात को अगर तस्लीम कर लिया जाता है तो मुज़ाकरात कामयाबी की तरफ जाएंगे और आने वाले दिनों में इमरान खान साहब के बाहर आने के इम्कानात बढ़ते जाएंगे। आलमी प्रेशर इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट उसे बर्दाश्त नहीं कर पा रही और एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब को छोड़ने के ऊपर हर गुजरते दिन के साथ मजबूर होती चली जा रही है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुतनफ़र करने के लिए, मुज़ाकरात में खलल डालने के लिए दो तीन चीज़ें की जा रही हैं। एक तो PMLN के बड़े सख्त बयानात आना शुरू हो गए हैं। जानबूझकर एंकर्स को कहा जा रहा है कि इनसे इस तरह के हमसे सवालात करें जिनके नतीजे में हम ऐसे जवाब दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हमारे जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो किसी लड़ाई की सूरत इख्तियार कर जाए। नंबर एक। नंबर दो, जो कुछ सहाफ़ी हैं जिनका PMLN के साथ या PDM के साथ अच्छा ताल्लुक़ है, वो अब ताने दे रहे हैं और इस किस्म के ताने दे रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो बात ही नहीं करना चाहती थी, अब वो क्यों बात कर रहे हैं। वो तो कहते थे ये सारे चोर और डाकू हैं, तो अब वो इनके साथ क्यों। इस किस्म के ताने दिए जा रहे हैं। ये ताने देने का मकसद भी ये है कि मामला जो है उसके अंदर गरमाइश पैदा हो और मुज़ाकरात नाकाम हो जाए। तहरीक इंसाफ फिलहाल चिपक गई है पूरी तरह से और वो हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि मुज़ाकरात किसी तरह आगे बढ़ते जाए ताकि जो हुज्जत है वो तमाम हो जाए। क्योंकि तहरीक इंसाफ ने एक नई तहरीक चलानी है। इमरान खान साहब ने ऐसे बाहर नहीं आना। जितना उनके साथ जुल्म हुआ, जितनी उनके साथ ज्यादती हुई, इमरान खान साहब अपनी पॉलिटिकल तहरीक को मुर्दा करके बाहर नहीं आएंगे। सबकी ख्वाहिश ये है कि इमरान खान साहब सरेंडर करके बाहर आए, लेकिन इमरान खान साहब किसी सूरत सरेंडर नहीं करेंगे। वो अंदर रह सकते हैं, वो इस कैद को लंबा कर सकते हैं। अभी तक तो वो नहीं मान रहे। उनकी फैमिली से बात हुई, वो कह रहे हैं जी नहीं मान रहे। उनके जो करीबी साथी हैं जो उनको मिलकर आते हैं, उनसे मेरी बात हुई, वो कह रहे हैं जी इमरान खान नहीं मान रहे। उनके वकला से बात हुई, वो भी ये कह रहे हैं कि इमरान खान नहीं मान रहे। जब इतने सारे लोग जो इमरान खान को मिलकर आते हैं और जब मैं सोर्सेज से बात करता हूं, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट में है चाहे वो जेल में है, तो वो ये बताते हैं कि हमने इतना कंपोज्ड आदमी अपनी जिंदगी में नहीं देखा। वो ये कहते हैं कि हमने इसके लिए जीना मुश्किल कर दिया, लेकिन इसके बावजूद इसने हमसे कभी कोई गिला नहीं किया। यानी इमरान खान को अच्छी तरह पता है कि उसके लिए हालात को तंग कौन करता है और वो किसी को गिला शिकवा भी नहीं करते। यानी जब भी इमरान खान को सख्ती का सामना करना पड़ता है और जब वो टाइम पीरियड गुजरता है तो इमरान खान साहब बड़े आराम से उठते हैं, अपनी शेव करते हैं, कपड़े चेंज करते हैं, नहाते धोते हैं, अपनी वर्जिश शुरू कर देते हैं। वो ये कहते हैं हम हैरान हो जाते हैं कि किसी आदमी में इतना सब्र कैसे हो सकता है, किसी आदमी के आसाब इतने मजबूत कैसे हो सकते हैं। ये जेल के अंदर का जो हमला है ना, ये किताब लिख सकता है इस मामले के ऊपर कि यहां इस जेल में एक ऐसा कैदी आया जिसने शहजादों की तरह जिंदगी गुजारी है, जो पाकिस्तान का वजीर आजम रहा है, जो 50 साल से इस कौम का हीरो है, लेकिन उसने कमाल सब्र के साथ जेल काटी है और उसने हर किस्म की तकलीफ को बर्दाश्त किया और तकलीफ बर्दाश्त करते हुए भी उसने रोला नहीं डाला, अपनी कमजोरी शो नहीं की। शहजाद अकबर साहब ने एक दावा किया, वो दावा मैं आपके सामने पहले रख देता हूं। उन्होंने ये कहा कि मामला बहुत आगे निकल गया है और मामला वहां तक पहुंच गए हैं और बात वहां पहुंचने वाली है कि बस आखिर में अब सिर्फ यही एक चीज रह जाएगी कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन वाला जो मामला है किया गया है, जो एक कानून बनाया गया है कि अब आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 साल की बजाय 5 साल होगी, जिसके नतीजे में मौजूदा आर्मी चीफ 2025 के नवंबर में रिटायर होने के बजाय 2027 के नवंबर में रिटायर होगा। तो ये वाले मामले पे बात पहुंच जाएगी कि जनाब इसको आप ना छेड़ें, तो बाकी जो है वो आप हुकूमत जाने और आप जाने और आप जो मर्जी करें। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाली एक बड़ी अहम शख्सियत है और ये शख्सियत मुज़ाकरात के अंदर भी शामिल है। मैंने जब इनसे बात की तो मैंने इनसे पूछा कि आपको क्या दिखाई दे रहा है, अब आपसे डिमांड क्या है।
تو انہوں نے کہا جی حکومت کے تو پلے ہی ککھ نہیں ہے, حکومت کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ مذاکرات کرنے کیا ہیں. ہم نے تو ان کے سامنے 2 مطالبات رکھے ہیں, ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ ان مطالبات کو ماننا ہے تو کیسے ماننا ہے, تو ان کے تو پلے ککھ نہیں ہے, انہیں پتا ہے اپنی اوقات کا. لیکن دوسری جانب جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے بارے میں انہوں نے کہا, اور ان کا یہ دعویٰ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ جی اب آپ ہمیں کچھ نہ کہیں. یعنی کم سے کم ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے لیے عمران خان صاحب تھوڑا سا مارجن کریٹ کر دیں, اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جو تنقید ہو رہی ہے وہ تنقید بند ہو جائے, تو عمران خان صاحب جو ہے ان کو اور ان کی پارٹی کو یہ معاملہ تو ان کا ہو جائے گا کہ جو ظلم اور زیادتی ان کے ساتھ ہو رہی ہے وہ بند ہو جائے گی, تو اس کے بعد وہ اپنی سیاست کریں. کبھی یہ کہا جاتا ہے, یعنی ایک فارمولا یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب کچھ عرصے کے لیے ایک مارجن اس حکومت کو بھی دیں تاکہ یہ اپنا کام کرتی رہے, لیکن اس کے اوپر عمران خان صاحب ابھی تک نہیں مانے ہیں. تو یہ ایک شہزاد اکبر صاحب نے بات بتائی, اور ایک پاکستان تحریک انصاف سے بات ہوئی. پاکستان تحریک انصاف نے ایک مطالبہ بھی کیا ہے. مطالبہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ ہے حکومت سے کہ ہماری جو عمران خان سے ملاقات کروائی جاتی ہے اس کی ایک ایک چیز ریکارڈ کی جاتی ہے, ویڈیو ریکارڈنگ اس کی ہوتی ہے, آڈیو ریکارڈنگ اس کی ہوتی ہے, خفیہ کیمرے وہاں پہ لگائے ہوئے ہیں. تو ایسی ملاقات ہم نہیں چاہتے. یعنی جب نواز شریف صاحب کی ملاقات ہوتی تھی ان کی پارٹی کے لوگوں سے تو کبھی بھی وہ ریکارڈ نہیں ہوئی. نواز شریف صاحب 12 15 لوگوں کی کابینہ کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کرتے تھے, خاندان کے لوگ بھی بیٹھے ہوتے تھے, پارٹی کے لوگ بھی بیٹھے ہوتے تھے, صحافی بھی بیٹھے ہوتے تھے, تو نواز شریف صاحب کھل کے جو ہے وہ بریفنگز دیا کرتے تھے اور لیا کرتے تھے. تو عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے وہ اب یہ کہہ رہی ہے, ان کی ایک ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات تو کروائی جائے, لیکن ملاقات اس ماحول میں کروائی جائے جس میں ہم کھل کر عمران خان صاحب سے بات کر سکیں, کیونکہ اس سے پہلے جو ملاقات کروائی جاتی ہے اس کا ماحول کوئی اچھا نہیں ہوتا. یعنی وہاں ریکارڈنگ ہو رہی ہوتی ہے اور لوگ جو ہے وہ آبزرویشن لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں, ریئل ٹائم میں ان کو سنا جا رہا ہوتا ہے, ریئل ٹائم میں ان کو دیکھا جا رہا ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کھل کر ہم بات بھی نہیں کر سکتے, بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم اپنے لیڈر کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں لیکن پھر ہم نہیں کر پاتے. لہذا ہمیں وہ ماحول دیا جائے جس کے اندر ہم بغیر ریکارڈنگ ہو یا اس قسم کی حرکتیں نہ کی جائیں جو بھونڈی حرکتیں ہو رہی ہیں, تو آزادی کے ساتھ عمران خان صاحب جو ہے وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ مذاکرات کر سکیں, ایسا ایک موقع دیا جائے. یہ جناب ایک مطالبہ پاکستان تحریک انصاف نے سامنے رکھا ہے. اب اس میں ایک چیز اور ہوئی تھی ناظرین, آپ کو پتا ہے کچھ لوگوں نے یہ خبریں دی, اس میں جنرل حمید گل کا بیٹا, 2-3 صحافی اور 1-2 سیاستدان, اس قسم کی یہ شخصیات ہیں. ابھی ایک اور سیاستدان ہے, پہلے عمران خان کے ساتھ تھے, چوہان صاحب, انہوں نے سٹیٹمنٹ دے دیا جناب کہ امریکہ کے جو ڈیپ سٹیٹ ایکٹرز ہیں, یعنی امریکن جو ڈیپ سٹیٹ ہے یا ان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے, انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو اور رچرڈ گرینل وغیرہ کو, ان کی ساری ٹیم کو دے دی ہے شٹ اپ کال کہ منہ بند کرو. تو مجھے حیرت ہوتی ہے ان کے نالج پہ. ڈونلڈ ٹرمپ اور اس کی ٹیم جو ہے وہ امریکن ڈیپ سٹیٹ کو شکست دے کر الیکشن جیت کر اقتدار میں آئے. تو جس ڈیپ سٹیٹ کو انہوں نے شکست دی ہے وہ تو اس کو اکھاڑنے کے چکر میں ہے, اور وہ اس کے خلاف ایک بیانیہ نہ صرف رکھتے ہیں بلکہ ان کے تو کچھ عزائم بھی ہیں جن کو انہوں نے عمل درآمد کرنا ہے. تو کیا وہ ڈیپ سٹیٹ جو اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ سے ڈری ہوئی ہے اور پریشان ہے کہ یہ آدمی آنے کے بعد پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا کرے گا, وہ پاکستان کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ کو دھمکی لگائے گی؟ یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ پاکستان تو ان کے لیے نہ 3 میں ہے تو نہ 13 میں ہے. پاکستان تو ان کے لیے کسی کھاتے میں نہیں ہے, ان کو تو اپنا مسئلہ پڑا ہوا ہے ڈیپ سٹیٹ کو. تو امریکن ڈیپ سٹیٹ کی لڑائی چل رہی ہے ریپبلکن کے ساتھ, جن کی حکومت آنے میں پیچھے 15 دن رہ گئے ہیں. 15 دن کے بعد وہ اقتدار میں آ جائے گا ڈونلڈ ٹرمپ. جب وہ اقتدار میں آ جائے گا تو وہ ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی شروع کر دے گا. اس کا اندیا وہ کئی مرتبہ دے چکا ہے. اب وہ اپنی سکن بچانے کی ان کو فکر پڑی ہوئی کہ اپنی جان کیسے بچانی ہے. اور جہاں ہمارے جو ہیں ایسے سائنسدان ہیں, میری سمجھ سے باہر ہے, ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے. عمران خان صاحب نے کہا تھا, اور ایسے لوگوں کو عمران خان صاحب نے بھی اپنی پارٹی میں رکھا ہوا تھا, شکر ہے جان چھوٹ گئی ہے. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکن ڈیپ سٹیٹ پاکستان کے کہنے کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ کو اور رچرڈ گرینل کو ڈانٹ رہے ہیں, حالانکہ ان کو خود مصیبت پڑی ہوئی ہے, پتہ نہیں ہے ہمارے ساتھ کیا کریں گے آنے والے وقت میں. پھر سعودی عرب کو لے کر جو ایک بیانیہ بنایا گیا تھا, اس بیانیہ کے بنانے کے پیچھے 2 چیزیں تھیں. ایک تو یہ تھا کہ تھوڑا سا بیانیہ بن جائے جو بالکل ایک دم ڈاؤن ہوئی ہے پوری پوزیشن پی ایم ایل این کی یا حکومت کی, وہ ذرا تھوڑی سی کھڑی ہو جائے. دوسرا پاکستان تحریک انصاف جو ایک دم چڑھی ہوئی ہے تو وہ بھی تھوڑا سا کینڈے میں آ جائیں اور ان کو اپنی شرائط کے اوپر لانے کی کوشش کی جائے. تو یہ ایک بیانیہ فلوٹ کیا گیا تھا. دوسرا اس کے پیچھے یہ تھا کہ
तहरीक इंसाफ को उकसाने की कोशिश की गई कि पूरी तहरीक इंसाफ मिलकर तो मोहम्मद बिन सलमान के ऊपर चढ़ाई कर दे। तो अगर वो मोहम्मद बिन सलमान के ऊपर पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चढ़ाई कर देती तो ये जाकर कहते देखिए जी ये तो तहरीक इंसाफ आपको भी गालियां दे रही है, तो आप करें ना बात डोनाल्ड ट्रंप से, तो इनको थोड़ा मार्जिन मिल जाता। तो वो दोनों काम नहीं हो सके। पाकिस्तान में सऊदी हुकूमत के मुंह बोले तर्जुमान है जनाब ताहिर अशरफी साहब। ये मुंह बोले तर्जुमान है सऊदी अरब के पाकिस्तान में ताहिर अशरफी साहब। उन्होंने कहा है कि दाखिली सियासत में मुलव्वस करने की अफवाह साजी ना की जाए सऊदी हुक्मरानों को पाकिस्तान की दाखिली सियासत में। वो पाकिस्तान के दोस्त हैं, दाखिली सियासत से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। सऊदी की आदत पाकिस्तानी अवाम और वतन को महबूब रखती है और इन मामलात में उनका कोई अमल दखल नहीं है। ये उनका एक ट्वीट आ गया जो सऊदी हुकूमत के मुंह बोले तर्जुमान है जनाब मोहतरम ताहिर अशरफी साहब। तो उनके स्टेटमेंट से अब आपको समझ आ जानी चाहिए कि मामला वो है नहीं जो बनाने की कोशिश की जा रही थी, और मामला वो बनाया भी नहीं जा सका, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको स्मार्टली हैंडल किया है। सऊदी अरब की तरफ से जो दावे किए जा रहे हैं ना कि ये चीजें हो जाएंगी, वो चीजें होनी नहीं है, बल्कि कुछ चीजें ऐसी होंगी जिससे जो मौजूदा हुकूमत है इस वक्त पाकिस्तान में, मेरी इतला के मुताबिक उनको सरप्राइज मिल जाएगा। इतना थोड़ा सा इंतजार कर दें, 10-15 दिन, 2 हफ्ते, फिर आप नई चीजें होती हुई देखेंगे। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब है हमेशा से, और हमारे ना एस्टेब्लिशमेंट के भी उलमा हैं जो हमेशा पावर में रहते हैं। कोई भी हुकूमत आए तो इनके क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के साथ एक अच्छे ताल्लुकात होते हैं, सिस्टम का ये हिस्सा है, तो ये हमेशा मार्जिन क्रिएट करते हैं सिस्टम के लिए। तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब पाकिस्तानियों को बता रहे हैं कि पाकिस्तान अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, हम इराक, शाम, लिबिया, लबनान और फ़लस्तीन बनने से बचे हैं, तो इसका सबब हमारी दिफाई कुव्वत है। एक तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब आप आलिम दीन है, आपको अपने हथियारों से ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे भरोसा करना चाहिए। अगर आप आज बचे हुए हैं तो इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम और उसका फजल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही आपको बचाता है, वही हिफाजत करने वाला है, कोई हथियार आपको नहीं बचा सकता, और ये हर मुसलमान का जो है वो ईमान होना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि आप हमें हमेशा उठ के जो है वो तबाह मुल्कों की मिसालें क्यों देते हैं? यानी कोई फौजी उठता है तो उठ के हमें तबाह मुल्कों की मिसालें देता है, कोई सियासतदान उठता है तो उठ के हमें तबाह मुल्कों की मिसालें देता है, कोई मौलवी उठता है तो उठ के हमें तबाह मुल्कों की मिसालें देता है, कोई मुफ्ती उठता है तो उठ के हमें तबाह मुल्कों की मिसालें देता है। भैया आपको इराक, शाम, लिबिया, लबनान और फ़लस्तीन मिलते हैं पाकिस्तान के साथ मुवाजना करने के लिए। मौलवी साहब आप स्विट्ज़रलैंड के साथ मुवाजना क्यों नहीं करते? आप बरतानिया के साथ क्यों नहीं करते? आप अमेरिका के साथ क्यों नहीं करते? आप बांग्लादेश के साथ क्यों नहीं करते? आप बाकी जो मुल्क तरक्की कर गए हैं, इंडोनेशिया, मलेशिया, इनके साथ आप क्यों नहीं करते पाकिस्तान का मुवाजना? आप हमेशा तबाह मुल्कों के साथ ही पाकिस्तान का मुवाजना करेंगे। यानी हमारे लिए मिसालें उन मुल्कों की जहां पे आप खुद जाना पसंद भी नहीं करते, और खुद जाना पसंद करते हैं उन मुल्कों में जिनकी आप मिसालें देना पसंद नहीं करते। तो अच्छे मुल्कों की भी मिसालें दें। आपको ये 4 मुल्क यही मिले हुए हैं जहां पे तबाही फैली हुई है दुनिया में। यानी हमें डराने पे ही रखा हुआ है आपने सारी जिंदगी, और खुद आपने अयाशी करनी है, मौज करनी है, और हमेशा इक़्तिदार के अंदर रहना है। अब नाज़रीन ये तो है, मैंने आपको बताया ताहिर अशरफी साहब ने जो स्टेटमेंट दिया सऊदी अरब के हवाले से, ये आप ये समझ लेंगे वो रोजाना की बुनियाद पे सऊदी अरब के साथ वो राब्ते में ही रहते हैं हर वक्त। तो ये नहीं हो सकता कि ताहिर अशरफी साहब अपने से ये स्टेटमेंट दे रहे हो। अब एक चीज और मेरे सामने आई है, इलन मस्क का एक ट्वीट आया और उनसे पूछा एक खातून ने कि पाकिस्तान में अब स्टारलिंक क्यों नहीं ले आते। मेरे पास भी इसकी डिवाइस यहां पाकिस्तान में पड़ी हुई है, मैंने कोशिश किया इसको पाकिस्तान में चलाने को, लेकिन ये चला नहीं पाकिस्तान में। 1-2 इलाकों में ये चलता है, लेकिन पूरे पाकिस्तान में इसकी कवरेज नहीं आती। आप पंजाब में नहीं चला सकते, बहुत सारे और इलाकों में आप इसको नहीं चला सकते। तो इस पे एलन मस्क ने कहा कि जनाब आपकी जो हुकूमत है उसकी तरफ से अभी परमिशन का इंतज़ार है कि पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो इसके ऊपर एक इजाज़तनामा दे दे, तो ये जो स्टारलिंक है ये पाकिस्तान में लिंक हो जाएगा। अब पाकिस्तान में ट्विटर भी खोलना पड़ेगा और स्टारलिंक भी लाना पड़ेगा, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की टीम है। अब डोनाल्ड ट्रंप का जो सबसे करीबी साथी है ना वो एलन मस्क है। डोनाल्ड ट्रंप किसी इवेंट में नहीं जा रहा, किसी जगह पे नहीं जा रहा जहां पे एलन मस्क उसके साथ ना हो। एलन मस्क का एक 27 साल पुराना दोस्त है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ लगातार राब्ते में है। इसका नाम है जेफरी स्कॉल। ये जो जेफरी स्कॉल है ये 27 साल पुराना दोस्त है एलन मस्क का। ये इकट्ठे काम भी करते रहे हैं और इनकी बड़ी शानदार दोस्ती है, और ये सोशल मीडिया के ऊपर एक दूसरे को सपोर्ट भी करते रहे हैं।
تو یہ جو ہے جیفری اسکال، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بہت اچھی طرح رابطے میں ہے. یہ کئی مرتبہ ملٹیپل ٹائم عمران خان صاحب کے لیے آواز اٹھا چکا ہے، اور اس نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ آلریڈی عمران خان کے بارے میں جو ہے وہ کافی پہلے سے ہی ایکٹیویٹ ہے. مجھے یہ اوورسیز پاکستانیوں نے بتایا. لیکن اس کا یہ دعویٰ ہے کہ ایلن مسک بھی اسی نقطہ نظر کا آدمی ہے. لیکن ایک چیز اور بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ آپ کو یاد رکھنی پڑے گی کہ ایلن مسک کے بہت اچھے تعلقات انڈین امریکنز کے ساتھ ہیں، اور بڑے شاندار تعلقات ہیں، اور ان کے لیے وہ کسی بھی لیول تک جائے گا. ابھی جو حال ہی میں ایک ایشو ہوا امیگرینٹس کو لے کے، اس پہ آپ نے دیکھا کہ ایلن مسک کا بڑا سیدھا اور سٹریٹ فارورڈ قسم کا ایک سٹانس آیا تھا. تو یہ ایک اور کڑی ہے جو مل رہی ہے، جو آنے والے وقت میں پاکستان کے اندر جو ظلم اور فسطائیت ہے اس کے خلاف آواز اٹھنی ہے. تو یہ ایک آواز اور اٹھ جائے گی. پاکستان میں کچھ لوگ خوشیاں منا رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو 10 جنوری کو سزا ہونے جا رہی. یہ کس چیز کی سزا ہونے جا رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو، اور یہ کیا ہونے جا رہا ہے، کیس کیا ہے؟ تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بڑا معیوب قسم کا کیس ہے، کیونکہ یہ بہت سارے لوگ ایسے سنتے ہیں، آپ لوگ فیملیز کے ساتھ سنتے ہیں، تو میں ساری باتیں آپ کو نہیں بتاتا. لیکن یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک کرمنل کیس ہے، جس میں جج نے بتایا ہے، جمعے والے دن جج نے بتایا کہ 10 تاریخ کو ڈونلڈ ٹرمپ کو اس میں سزا سنا دی جائے گی. اور اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ باؤنڈ کیا گیا ہے کہ یا تو وہ خود عدالت میں پیش ہو جائے، یا وہ ورچولی عدالت کے اندر پیش ہو جائے، یعنی وہ ایک لنک کے ذریعے سے عدالت میں کسی اسکرین کے ذریعے سے پیش ہو جائے، یا وہ خود عدالت کے اندر آ کر پیش ہو جائے. یہ 2 آپشنز ان کو دیے گئے. یہ ایک کرمنل کیس ہے، جنسی نوعیت کا ایک معاملہ ہے، اور اس میں پیسہ انوالو ہے. یعنی الزام یہ ہے کہ ایک عورت جس کا کوئی جنسی معاملہ ہے، اور اس کو جو کوئی رشوت جو ہے اس کے طور پہ کوئی پیسہ دیا گیا تھا، اور یہ اب دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ کیس ثابت ہو گیا ہے، اور اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کو 10 تاریخ کو سزا ہو جائے گی. لیکن یہ بھی بتا دیا گیا ہے کہ اس میں نہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کو جیل میں بھیجا جائے گا، اور نہ ہی ان کو کوئی جرمانہ ہونے جا رہا ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کو اگر کنوکشن ہو جاتی ہے تو کیا وہ صدر نہیں بن پائے گا؟ تو یہ بات غلط ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کو کنوکشن ہو بھی جاتی ہے تو وہ صدر بن جائے گا، اور اس میں اس کے پاس ایک اپیل کا حق موجود رہے گا ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس. دوسرا، ڈونلڈ ٹرمپ نے جو خود اس کے بارے میں بیان دیا ہے، انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو بائیڈن اور کیملا ہیرس سے انہوں نے اس کو جوڑا ہے، یہ ان کا انتقام ڈونلڈ ٹرمپ اس کو قرار دے رہے ہیں. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک جعلی کیس ہے، اور جو جج ہے وہ بدعنوان ہے جس نے یہ کیس بنایا ہے. یعنی جج کو بدعنوان کہہ دیا، کیس کو جعلی کہہ دیا، اور یہ سارا معاملہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بقول یہ جو بائیڈن اور کیملا ہیرس جو ہے، ان دونوں نے کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف. کیس جو ہے یہ 2016 سے پہلے کا ہے. آج جو ہے وہ 8 سال گزرنے کے بعد، 8-9 سال کے بعد یہ والا کیس چل رہا ہے. تو اب اس کا فیصلہ آ جائے گا. عمران خان صاحب کی بھی ایک کیس کا فیصلہ آنے والا ہے. 2 چیزیں مجھے آپ کو اور بتانی ہے، لیکن پہلے ایئر کوموڈور سجاد حیدر صاحب کا انتقال ہو گیا 91 سال کی عمر میں. یہ پاکستان کے ایک شاندار ہیرو تھے. ان کے بارے میں کسی قسم کا ابھی کوئی سٹیٹمنٹ نہ ISPR کی جانب سے نہ ہی حکومت کی جانب سے ابھی تک میں نے دیکھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ عمران خان کو سپورٹ کرتے تھے. ان کو سیویئر آف لاہور کا خطاب بھی دیا گیا تھا. انہوں نے بھارت کو بہت نقصان پہنچایا تھا 1965 اور 1971 کی جنگوں میں، اور بڑی شجاعت کے ساتھ یہ لڑے تھے. تو پاکستانیوں کی نظر میں ہمیشہ یہ ایک ہیرو تھے، ہمیشہ یہ ایک ہیرو رہیں گے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. یہ عمران خان صاحب کو سپورٹ کرتے تھے، اس لیے ریاست ان کی وفات کے اوپر ایسا لگتا ہے کہ بالکل خاموش ہے. ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز ناظرین میں نے دیکھی، مجھے اتنا مزہ آیا، میں چاہ رہا ہوں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. سلیم صافی صاحب کا ایک بیان آیا. انہوں نے کہا کہ اللہ نے ہمارے اوپر سوشل میڈیا کا عذاب نازل کیا ہے. اس کی وجہ سے پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں میں سے ہر فرد صحافی بن گیا ہے. یہ ذرا غور سے سنیے گا، پھر آپ کو بڑا مزہ آئے گا جو صابر شاکر صاحب نے کہا. سلیم صافی صاحب ہیں، جرنلسٹ ہیں، سینئر جرنلسٹ ہیں. انہوں نے کہا جی کہ اللہ نے ہمارے اوپر سوشل میڈیا کا عذاب نازل کیا. اس کی وجہ سے پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں میں سے ہر فرد صحافی بن گیا. اب صابر شاکر صاحب کا جواب دیکھیں، آپ کو بہت مزہ آنے والا ہے. انہوں نے کہا کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. تو اس سے بہتر جواب ہو نہیں سکتا تھا. علامہ اقبال کے شعر میں جواب دیا ہے صابر شاکر صاحب نے کہ ہر آدمی کا یہ کام ہے جو کام اس وقت ہو رہا ہے. اب ناظرین یہ خبر ہے میرے سامنے، اور یہ جنگ اخبار کی خبر ہے. جنگ اخبار نے دعویٰ کیا اپنی اس خبر کے اندر کہ مہنگائی 7 سال کی کم ترین سطح پر آ چکی ہے، معیشت جناب مستحکم ہو چکی ہے. اب اس 7 سال کے اندر جو ہے نا وہ 3 سوا 3 سال عمران خان صاحب کے بھی آپ
शामिल कर लें। दावा यह कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब का जो पिछला टन्योर था उसको भी मिला ले, इमरान खान साहब का टन्योर भी मिला ले, और अब शहबाज शरीफ साहब के दौर में जो है महंगाई कम हो गई है। मैं सिर्फ 5 चीजें आपके सामने रखूंगा, ज्यादा नहीं। बाकी चीजें आप यहां कमेंट में लिख दीजिएगा कि किस किस चीज की कीमत कहां पहुंची है। नंबर 1, आटे की एक बोरी की कीमत 1100 रुपए से बढ़ के 2500 रुपए से ऊपर तक चली गई। क्या 7 साल की महंगाई कम हुई है? पेट्रोल की कीमत 145 रुपए लीटर से बढ़ के 250 रुपए लीटर तक चली गई। क्या 7 साल में कीमत कम हुई है? यह मैं इमरान खान के दौर से मुवाजना कर रहा हूं, पीछे तो मैं जा ही नहीं रहा। डॉलर की कीमत यानी पैसे की जो कदर है, जो 175-180 रुपए का डॉलर था वो 250 रुपए से ऊपर चला गया है। क्या ये कीमत कम हुई है? बिजली की कीमत जो यूनिट था 16 रुपए का, वो 62 रुपए में चला गया। क्या यह कीमत कम हुई है? गैस की कीमत में 850% इजाफा गुज़िश्ता 1 साल में हुआ है। क्या यह कीमत कम हुई है? मैंने सिर्फ आपको 5 चीजें गिनवाई हैं। 500 चीजें आप गिनवा सकते हैं जहां पे कीमतें कम नहीं हुई। तो फिर महंगाई 7 साल की कम तरीन सतह पे कैसे आ गई? अब ये वाली जो जर्नलिज्म है ना, ये हमें कहा जाता है कि आप ये वाली जर्नलिज्म करें। अब जब हम ये वाली जर्नलिज्म नहीं करते, इस जर्नलिज्म को वैसे कर्नलिज्म कहते हैं आजकल, ये एक्चुअली कर्नलिज्म है जो हमें करने के लिए कहा जाता है। तो हमें जब ये वाली कर्नलिज्म करने का कहा जाता है ना कि आप कहें कि महंगाई बहुत कम है, चाहे आम आदमी महंगाई से मर जाए, तो जब हम नहीं कहते तो फिर हमारे ऊपर अजाब नाजिल होता है। तो कोई बात नहीं, ये ऐसी खबरें देते रहें, हम दूसरी खबरें देते रहेंगे, लोग खुद ही फैसला करेंगे क्या खबर ठीक है और क्या गलत है। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।